की तारीफ हो और खुदाम के बुजुर्ग और जलाली नाम में आप सब लोगों की सलामती हो। और मैं पादरी सलमान यूसुफ आप सब लोगों को नान-ए-बaqqa में खुशामदीद कहता हूँ, इस ईमान और उम्मीद के साथ कि यकीनन आप सब लोग खैरियत से हैं। खुदावन आप लोगों को बरकत दे और इसी तरह से खुदावन में शाद रहिए, खुदावन में खुश रहें और आबाद रहें। और आइए अपने सिर को खुदावन के हजूर झुकाएं और डिवोशन का आगाज करें। दुआ करें। खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूल कुद्स के नाम में आमीन। खुदावन बुजुर्ग कादर मुतलक आसमानी जिंदा बाप, तेरा शुक्र, तेरे नाम की तारीफ, तेरी तमजीद करते हुए खुदावन तेरी बारगाह में हाजिर हैं, तुझे इज्जत और जलाल देते हैं, तेरी प्रस्तिश और तेरी ताजीम करते हैं। खुदा अजीम, अपने रहम और अपने जलाल और फजल की निगाह कर और बख्श दे कि हमारी यीशु की रियाजत तेरे हजूर मकबूल हो, यीशु के नाम में आमीन। खुदा की तारीफ हो। और दोस्तों, हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, उसके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं कि कल का रोज़ आपकी ज़िंदगी में बहुत अच्छा और बेहतरीन गुजरा है। और जब एक नई सुबह खुदा ने हमें बख्शी है, तो आइए मिलकर खुदा के नाम को मुबारक कहेंगे। और एक बड़ा ही खूबसूरत गीत जलाल हो खुदा की तारीफ के लिए हम गाएंगे क्वायर के साथ मिलकर। हालेलुया हालेलुया। खुदा की तारीफ़ और उसकी हम्द करते हैं। और इस खूबसूरत गीत के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जो क्वायर के जवानों ने हम सबों के साथ मिलकर हमें लीड करते हुए गाया। खुदा ने इन जवानों को कसरत की बरकत दे। और दोस्तों, वक्त है कि हम खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर थोड़ी देर अपनी तवज्जो मरकूज़ करें। और आज हमारे साथ राहुल मौजूद हैं और राहुल से गुजारिश करूँगा कि खुदा के ज़िंदा पाक कलाम की तिलावत हम सबों के साथ शेयर करें। थैंक यू पास्टर जी। इफ्सियों के नाम पलूस रसूल का ख़त
उसका 5वां बाब उसकी 16वीं आयत। और वक्त को गनीमत जानो क्योंकि दिन बुरे हैं। आमीन। आमीन। खुदा उनकी तारीफ हो और खुदा उनके ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सबों के लिए बरकत का बायस हो। और दोस्तों आइए अपने सिरों को खुदा उनके हुज़ूर झुकाएं और दुआ करें। खुदा बुजुर्ग कादर मुतलक मेहरबान आसमानी बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और इल्तिजा करते हैं कि तू अपनी शफ़क़त और सलामती से हमें सैर कर और अपनी हिकमत से आरास्ता कर। खुदा उन यीशु के नाम में आमीन। खुदा उनकी तारीफ। और दोस्तों बड़ी ही ज़बरदस्त आयत है जो मुक़द्दस पौलुस रसूल ने अपने इफिसस की कलीसिया के नाम तहरीर किए गए ख़त में फरमाई और रूल कुद्स की तहरीक के वसीले से इस आयत मुबारक को लिखा और इसको तहरीर किया कि वक्त को गनीमत जानो क्योंकि हनूज़ दिन बुरे हैं। और मेरे भाई मेरी बहन, ख़ास तौर पर जब हम खुदा के बुजुर्ग कलाम के हवाले से देखें तो इसमें फ़ोकस किस बात पर किया गया कि वक्त को गनीमत जाने। और वक्त को गनीमत जानना ये बड़ी ही अहम हमारी ज़िंदगी में ऐसी बात है कि जिससे हम इनकार नहीं कर सकते। और याद रखिए कि वक्त का तसर्रुफ जो है वो इंसानी ज़िंदगी में बहुत अहम है। और खुदा ने हमें इस ज़मीन पर उतारा, खुदा ने हमें पैदा किया और हमें एक मखसूस वक्त इस ज़मीन पर बख्श दिया। और वो मखसूस वक्त क्या है कि हमारी ज़िंदगी के अय्याम। और जब तक हम इस ज़मीन पर ज़िंदगी बसर करते हैं, हम उन अय्याम को कैसे मैनेज करते हैं, हम उस टाइम को कैसे मैनेज करते हैं अपनी ज़िंदगी में, ये आज हमारे लिए एक बहुत ही अहम सवाल है। और जिस वक्त हम खुदा के बुजुर्ग कलाम को देखते हैं कि खुदा का कलाम हमें ये बात बयान करता है कि उसने हमें एक मौका दिया है, एक वक्त दिया है, उम्र की एक मियाद मुकर्रर की है। तो जिस वक्त उसने ये सब कुछ हमें अता करके ज़मीन पर उतारा है, तो फिर हमारा फरीज़ा क्या है कि हम अपने वक्त को ज़ाय किए बगैर खुदा उनकी तारीफ़ और उसकी तमजीद और उसके बड़े कामों का बयान करते रहें। क्योंकि याद रखिए कि जिस वक्त में हम सरवाइव कर रहे हैं राइट नाउ, ये वक्त के मालिक नहीं हैं हम, बल्कि क्या हैं? मुख्तार हैं। और जिस वक्त मुख्तार हैं तो फिर ही हम इसको गनीमत जान सकते हैं ना। और अगर हम मुख्तार हैं तो याद रखिए कि ये वक्त जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में बख्शा है, ये एक अपॉर्चुनिटी है। और अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं वो बार बार नहीं मिला करती। ज़िंदगी में बहुत कम ही ऐसे मौके आते हैं कि जब कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है वो हमें मिलती है। तो जब खुदा ने इस वक्त को, इस उम्र की मियाद को, उन लम्हात को और उन घड़ियों को जो घड़ी की सुइयों के साथ लम्हा ब लम्हा गुजरती जाती है, हम इस बात को सोचें और इस बात को परखें कि क्या हमारे वक्त का तसर्रुफ खुदा की मर्जी के मुताबिक है या नहीं। खुदा ने हमें कायनात में तश्कील देकर इस ज़मीन पर उतार दिया। आगे हम उसको, उस वक्त को किस तरह से गुजारते और किस तरह से उस वक्त का तसर्रुफ करते हैं, ये हमारी ज़िंदगियों के लिए एक अहम बात है। और जिस तरह से हम ये बात देखते हैं कि एक दिन में 24 घंटे हैं और उन 24 घंटों में हम अपने आप को कितना खुदा के सामने गुजरानते हैं, हम अपने आप को कितना पाकबाजी और रास्तबाजी की ज़िंदगी बसर करने के लिए तैयार करते हैं। क्योंकि खुदा का कलाम क्या कहता है कि हनूज़ दिन बुरे हैं। और जिस वक्त ये दिन बुरे हैं और हर तरफ गुनाह का दौर दौरा और गुनाह का राज हमें दिखाई देता है, जिस तरह से खुदा के कलाम की मुनादी इस वक्त ज़ोरों पर है, उसी तरह से अगर हम बगौर मुताले करें तो हमें अंदाज़ा होता है कि इब्लीस भी अपने पूरे जोर के साथ इस वक्त कलीसियाओं में, हमारे घरों में, हमारी ज़िंदगियों में कसरत के साथ काम कर रहा है। तो मेरे दोस्तों याद रखिए कि इसमें हमें इस बात को समझना चाहिए कि जो वक्त हमें मैसर हुआ है, जो अपॉर्चुनिटी हमें मिली है, उस अपॉर्चुनिटी को हमने कितना अवेल किया है, उस अपॉर्चुनिटी को हमने कितना अपनी ज़िंदगी में कैप्चर करते हुए उसके मुआफिक, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर की है।
میرے دوستو، کیا ہم نے خدا سالوس کو اپنی زندگی میں پہلا درجہ دیا ہے یا نہیں؟ جو دن کے 24 گھنٹے جو ہمیں نصیب ہوئے ہیں، کیا ہم نے ان 24 گھنٹوں میں خداوند کے نام کو عزت و جلال دی ہے یا نہیں؟ اور اس طرح کی اور بہت ساری باتیں ہیں جو ہم آج کر سکتے ہیں، سیکھ سکتے ہیں، غور کر سکتے ہیں، کیونکہ یاد رکھیے کہ یہ وقت جس کے ہمیں مختار ٹھہرایا گیا ہے، جو وقت ہمیں سونپا گیا ہے کہ ہم اس وقت کی قدر کریں، تو کیا ہم اپنی زندگی میں شامل ہوئے ہر اس لمحے اور گھڑی کی قدر کرتے ہیں، یا ہم اس کو بس اسی طرح سے بغیر سوچے سمجھے گزارتے چلے جا رہے ہیں؟ اور یاد رکھیے، اس لیے وہ اپنے وقت کا تصرف جو ہے، جو ایک خدا کا خادم ہے، جو خدا کا بندہ ہے، ایک اچھا مختار جو ہے، وہ اپنے وقت کا تصرف کیسے کرتا ہے کہ خداوند کی حضوری میں رہ کر، خداوند کی تعلیمات اور خداوند کے احکام کو اپنی زندگی میں اول درجہ دے کر۔ کیونکہ یاد رکھیں کہ جب ہماری زندگی میں خدا کے کلام کو فوقیت حاصل نہیں ہے، جب ہم نے اپنے وقت کا، اپنے ٹائم کا جو ہمیں ملا ہے خدا کی جانب سے، اگر اس کا تصرف ٹھیک طریقے سے نہیں کیا، تو پھر یہ ہم سبوں کے لیے ایک سوالیہ نشان ضرور ہے۔ اور میرے دوستو یاد رکھیے کہ ایک اچھے مختار ہونے کے ناطے جو ہے وہ ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم بڑی سمجھداری اور بڑی حکمت اور دانائی کے ساتھ اپنے وقت کو جو ہے اس زمین پر رہتے ہوئے گزاریں۔ اور ہمارے جو وقت کا گزارنا ہے وہ اس کے بابت مقدس پولس رسول کیا کہتے ہیں کہ وقت کو غنیمت جانو، یعنی آج یہ گھڑی ہے تو کل پتہ نہیں یہ وقت ہوگا یا نہیں، کیونکہ آج اس بات کو سمجھ لیں کہ ہر آنے والا دن جو ہے وہ ہماری زندگی کا آخری دن بھی ہو سکتا ہے۔ تو اگر میں اپنی زندگی کو اس طور سے اور اس خیال کے ساتھ بسر کروں تو یقین جان لیجئے کہ ہماری زندگی کی بہت سی الجھنیں جو ہیں وہ دور ہو جائیں، اگر ہمیں یہ پتہ ہو کہ آج ہماری زندگی کا آخری دن ہے۔ تو میرے بھائی، میری بہن، مقدس پولس رسول تو اس حقیقت کو پہچان چکے تھے۔ وہ خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی سے واقف تھے، وہ دنیا کے اس وقت کے حالات کو جانتے تھے، انہیں پتا تھا کہ اس وقت بھی حالات جو ہیں وہ ہنوز برے ہیں، اور آج کے دور میں ہم جب دیکھیں تو آج کے دور میں یہ حالات اور زیادہ برے ہو چکے ہیں۔ تو ایسے برے حالات میں ہمیں کرنا کیا ہے؟ ایسے برے حالات میں یاد رکھیے کہ جس طرح سے مقدس پولس رسول ہمیں یہ نصیحت کرتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے ہمیں خداوند کے کلام کی روح سے، کہ وقت کو غنیمت جانے، کیونکہ کب خداوند یسوع مسیح کی آمد ثانی ہو جائے گی، کب ہمیں اس فانی جہان سے کوچ کرنا پڑے گا، کب ہمیں اس فانی جہان سے اٹھا لیا جائے گا، یہ ہم نہیں جانتے۔ تو جب یہ وقت چور کی مانند ہم پر آ پڑے گا تو کیوں نہ آج ہی اپنے ٹائم کو اویل کرتے ہوئے خداوند یسوع مسیح کی دوسری آمد کے لیے خود کو تیار کر سکیں، جیسا کہ مقدس پولس رسول اپنے آپ کو تیار کر رہے تھے۔ تو میرے دوستو، آج اس بات کو سمجھیں کہ جب دن کا آغاز ہم خداوند کے جلیل نام کے وسیلے سے کریں تو یہ خیال، یہ کلام کا حصہ میں آپ لوگوں کے ساتھ چھوڑنا چاہتا ہوں کہ اپنے دن کا آغاز کرنے سے پہلے ہم اس بات کو سوچیں، اس پر غور کریں، اس کو پرکھیں کہ کیا آج میری زندگی جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے نام سے سرشار ہے یا نہیں؟ کیا آج میں نے وقت کو ضائع کیے بغیر اپنی زندگی کا کنٹرول اور اپنی زندگی کے معاملات خدائے بزرگوں سالوس کے ہاتھ میں دیے ہیں یا نہیں؟ اور اگر آج ہم نے خداوند کے سپرد کیا ہے اپنی زندگی کو، اپنے ایام کو، اپنے وقت کو، تو یاد رکھیے کہ وہ وقت جو ہے وہ ہمارے لیے فروٹفل ٹائم بنتا ہے۔ لیکن اگر ابھی تک میں نے اپنی زندگی کے وقت کا بہترین تصرف جو ہے وہ نہیں کیا تو پھر میرے لیے لمحہ فکریہ ضرور ہے۔ چنانچہ آئیے آج خداوند کے حضور جھکیں اور خداوند سے منت کریں کہ خداوند ہماری زندگیوں کو اس طور سے ٹیم کرے کہ ہم ٹائم کو ویسٹ کرنے کی بجائے اس ٹائم کا تصرف
اس طریقے سے کریں کہ ہماری زیادہ سے زیادہ رفاقت جو ہے وہ خداوند بزرگ کے جلیل اور قدوس نام کے ساتھ بنی رہے. اور آج کے کلام کے حصے کے وسیلے سے خداوند آپ لوگوں کو برکت دے. اور آئیے اپنے سروں کو خداوند کے حضور جھکائیں اور دعا کریں. بزرگ رحیم مہربان زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں اور خدا ہم تو سے التجا کرتے ہیں کہ تیرا رحم اور تیرا کرم، تیرا فضل خدا ہم سبوں کی زندگیوں پر بنا رہے. اور خدا عظیم التجا کرتا ہوں کہ تیری شفقت اور تیری سلامتی کی نگاہ ہم سبوں پر قائم ہو، اور آج کا یہ کلام کا حصہ ہم سبوں کے لیے برکت کا باعث ہو، یسوع کے نام میں آمین. اور آئے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں بخش دے، جس طرح ہم اپنے قصور کو معاف کرتے ہیں تو بھی ہمارے قصور میں معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کہ بادشاہی قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے، آمین. اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شراکت، اس کی تسلی اور اس کا اطمینان اب سے لے کر ہمیشہ تک اور مقدسین کے ساتھ اور تمام دیکھنے اور سننے والے ویورز کے ساتھ ہوتا رہے، آمین. خدا ان کی تعریف ہو. اور دوستو رخصت ہونے سے قبل آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کر دیجئے گا، تاکہ ہر روز آنے والی نئی ڈیووشن کا نوٹیفیکیشن جو ہے وہ آپ لوگوں کو ملتا رہے. اور ڈیووشن کو شیئر ضرور کیجئے گا. خدا ان میں شاد رہیں. مجھے اجازت دیجئے، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں. خدا ان کی مدد اور اس کی کمک آپ کی زندگی کا حصہ ہو، آمین.